खुदा अपने लोगों में सिहाबे को चुना और आज खुदावंद अपने लोगों को बड़ी ताकत कुव्वत और जोर बख्शना ताकि तेरे बेटे यीशु के नाम से खुदावंद वो कुव्वत पाकर खुदावंद वो करे जो तू चाहता है ताकि अपनी ताकत दौड़ में खुदावंद महज दौड़ने वाले नहीं बल्कि ऐसे दौड़े कि इनाम हासिल करें यीशु मसीह के वसीला से आमीन। कलामेकस के वसीला से हम सीखेंगे मसीही दौड़ना, मसीही दौड़ना। देखिए इस आज इनके पास बाइबल से पहला ग्रंथियों उसका 9वां बाब और 24वीं आयत से 27वीं आयत तक। पहला ग्रंथियों 9वां बाब उसकी 24वीं आयत से 27वीं आयत तक। कलाम में यूं दर्ज है, क्या तुम नहीं जानते कि दौड़ने वाले दौड़ते तो सब ही हैं मगर इनाम एक ही ले जाता है। तुम भी ऐसे ही दौड़ो ताकि जीतो। और हर पहलवान सब तरह का परहेज करता है। वो लोग तो मुरझाने वाला सेहरा पाने के लिए ये करते हैं मगर हम उस सेहरे के लिए करते हैं जो नहीं मुरझाता। बस मैं भी इसी तरह दौड़ता हूँ, यानी बेठिकाना नहीं। मैं इसी तरह मुखों से लड़ता हूँ, यानी उसकी मानिंद नहीं जो हवा को मारता है, बल्कि मैं अपने बदन को मारता कूटता और उसे काबू में रखता हूँ। ऐसा ना हो कि औरों में मदद करके आप नामकबूल ठहरो। मैं दुआ करता हूँ कि खुदा हम सबको इनाम जीतने वाला बनाए यीशु मसीह के वसीला से। हालेलुया। मैं जानता हूँ कि आप में से ज्यादा लोग इस बात से वाकिफ हैं कि ये जो दौड़ने वाली गेम्स हैं स्कूलों में, मैदानों में और बेशक ये खुली फिजा में आप देखा होगा कि बहुत सारे लोग इससे वाकिफ हैं और उन्होंने देखा है कि वहाँ लोग दौड़ते हैं। और दौड़ने के लिए याद रखिए कि ये जो गेम्स हैं बेशक बहुत आम हैं, बहुत सालों से लोग इससे वाकिफ हैं। और मैं ये भी जानता हूँ कि बाइबल ये बताती है कि जो तारीख है वो हमें बताती है कि ये ऐसी गेमें जो थी, याद रखिए कि ज्यादातर ओलंपिया की और एंताकिया में, तरसाश और इस तरह की और बहुत सारे जगह या इलाकों में खेली जाती थी। क्योंकि बाइबल इस बात के बारे में हमें सिखाती है, क्योंकि जो करंथस की कलीसिया है, याद रखिए कि ये करंथस के लोग ये उन दिनों में दौड़ की गेमों में बहुत ज्यादा मशहूर थे। और आम तौर पर ये लोग जो हैं ये अपनी इन गेमों के मुकाबले की तैयारी में बहुत ज्यादा वक्त लेते थे, यानी बहुत लंबी तैयारी करते थे, क्योंकि ये एक मखसूस किस्म का यानी एक खास इनाम जो था वो जीतना चाहते थे। इसलिए वो इनाम को जीतने के लिए एक लंबे वक्त के लिए तैयारी करते थे। इसी तरह याद रखें कि तारीख हमें ये भी बताती है कि इस गेम को जीतने के लिए वो बहुत ज्यादा तरबियत हासिल करते थे, यानी ट्रेनिंग लेते थे। वो अपने आप को तैयार करते थे ताकि वो जब दौड़े तो इनाम हासिल करें। लेकिन उसके लिए वो बहुत तरह का परहेज करते थे। वो खाने पीने में परहेज करते थे, यानी खुराक में परहेज करते थे, और अपने एक्सरसाइज करते थे,
اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے وہ سب کچھ جو ان کے لیے ممکن تھا وہ سب کچھ کرنے کی کوشش کرتے تھے. اس لیے جو کرنتھس کی کلیسیا ہے وہ اس طرح کی گیموں میں بہت زیادہ مشہور تھے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس رسول جو ہے وہ ایکچولی اسی وجہ سے کرنتھس کو یہ خط لکھتے ہوئے اس دور کی مثال دیتا ہے تاکہ وہ آسانی کے ساتھ اس کو سمجھ سکے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ آپ سن رہے ہیں؟ اگر سن رہے ہیں تو زور سے آمین. میں چاہتا ہوں کہ آپ کی توجہ خدا کے کلام کی طرف ہو تاکہ آپ خدا کے کلام کو سنیں تو میں سننے والے نہ بنے ورنہ آپ برکت سے اور شفا سے خالی چلے جائیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں خدا کام کرے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ وہ انعام لیں جو خدا نے آپ کے لیے رکھا ہے, اگر آپ برکت پانا چاہتے ہیں, اگر آپ بیمار ہیں اور شفا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یاد رکھیے اگر آپ کی توجہ ادھر ادھر رہی تو آپ یہاں سے خالی جائیں گے. لیکن میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند آپ کی توجہ کو آپ کی طرف مائل کرے اور شیطان جو آپ کی توجہ کو اور ادھر ادھر کی باتوں میں محو کرنا چاہتا ہے وہ شکست کھائے تاکہ آپ انعام حاصل کرنے والے بنے یسوع مسیح کے وسیلہ سے. ہاللویا. اس لیے چونکہ ہم اس دنیا میں آپ جانتے ہیں کہ آسمان کی راہ پر مسافر ہیں اور اگر ہم اپنے سفر میں اس دوڑ کو اچھے طریقے سے نہ دوڑ سکے یعنی اس سفر کو اچھے طریقے سے جاری نہ رکھ سکے تو ہو سکتا ہے کہ ہم آسمان پر نہ جائیں. لیکن اگر ہم آسمان پر جانا چاہتے ہیں تو پھر اس کے لیے تیاری ضروری ہے. ہم دیکھتے ہیں آج ہم اس کا پہلا پوائنٹ سیکھیں گے. دیکھیے جن کے پاس بائبلز ہیں میرے سامنے نکالیں کہ اس مسیحی دوڑ کا سیاق و سباق کیا ہے جو پالوس رسول نے ہمیں سکھانے کی کوشش کی ہے. یہ مسیحی دور جو ہے اس کا سیاق و سباق کیا ہے, یعنی اس کا مطلب کیا ہے, یہ کہاں سے آئی ہے, اس کا معنی کیا ہے, اس کا مقصد کیا ہے. تو دیکھیے میرے ساتھ جن کے پاس بائبل سے یہی پہلا کرنتھیوں اس کا نامہ میں آپ کے لیے 26ویں آیت پڑھتا ہوں. 26ویں آیت پر غور کیجئے, لکھا ہے بس میں بھی اسی طرح دوڑتا ہوں یعنی بے ٹھکانہ نہیں, میں اسی طرح مکھوں سے لڑتا ہوں یعنی اس کی مانند نہیں جو ہوا کو مارتا ہے. بلکہ پالوس کہتا ہے کہ میں ایک ٹارگٹ پر جا رہا ہوں, میرے دل کے اندر ایک پختہ ارادہ ہے, میری آنکھوں کے سامنے ایک واضح نشان ہے. اس لیے یاد رکھیے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ دنیا کی دوڑ میں دوڑنے والے لوگ, یہ دنیا کی دوڑ میں دوڑنے والے لوگ آپ جانتے ہیں کہ کوئی بھی کسی قسم کا مقابلہ جب وہ کرتا ہے اس کی پہلی یہی خواہش ہوتی ہے کہ وہ کیا کرے, کہ وہ اس لیے بھاگتا ہے, اس لیے محنت کرتا ہے کیونکہ وہ جیتنا چاہتا ہے. کیا کہہ آپ کا, کیونکہ وہ جیتنا چاہتا ہے. یہ ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے اور اس لیے کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ جو انعام اس دوڑ کے جیتنے والے کے لیے رکھا ہے وہ انعام میں حاصل کروں. اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ انعام حاصل کرنے والے بنیں. ہاللیلویا. بالکل اسی طرح مسیحی دوڑ بھی یاد رکھیے جو مسیحی دوڑ میں ہے, بالکل ہم جانتے ہیں کہ ہم آسمان پر جانا چاہتے ہیں. یہ ہمارا دوڑنے کا پہلا مقصد ہے. ہم خدا کے ساتھ خدا کا جلال پانا چاہتے ہیں. ہاللیلویا. نمبر 3 ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمیشہ کی جو شادمانی اور خوشی اور خوشحالی ہے وہ حاصل کریں. نمبر 4 ہم چاہتے ہیں کہ ہمیشہ کی زندگی پائیں. ہمارے مسیحی دوڑنے کا یہ مقصد ہے. آپ ایک بات سمجھ رہے ہیں؟ ہاللیلویا. اس لیے ہر شخص کے اندر, آپ کے اندر بھی جو مسیحی دوڑ رہے ہیں, تاکہ یہی خواہش ہے کہ جس بلاوے کے لیے خدا نے ہمیں بلایا ہے ہم اس بلاوے کے موافق چل کر تو اس بلاوے کا جو انعام ہے وہ حاصل کریں. آمین. اور وہ انعام کیا ہے میں نے آپ کو بتایا ہے. پہلی بات آسمان پر جانا چاہتے ہیں کہ ہم آسمان پر چلے جائیں. نمبر 2 کہ خدا کے ساتھ جلال پائیں.
नंबर 3, हमेशा की शांति को हासिल करें। नंबर 4, हमेशा की जिंदगी पाएं। हालेलुया, हालेलुया। और आप पाएंगे, मैंने कहा आप हमेशा की जिंदगी पाएंगे। इसलिए एक आम दौड़ जो है, यानी दुनिया की जो दौड़ है, याद रखिए कि आप जानते हैं कि अगर बहुत सारे लोग उसमें हिस्सा लेना चाहें तो जितने हिस्सा लेने की ख्वाहिश करते हैं वो सब उसमें हिस्सा नहीं ले सकते। अल्लाह चाहते हैं, आप मेरी बात समझ रहे हैं कि बहुत सारे लोग, फर्ज करें 1000 लोग हैं और वो सब चाहते हैं कि मुझे भी हिस्सा मिले, लेकिन उनकी अपनी सिलेक्शन है। हो सकता है कि 1000 लोगों की ख्वाहिश तो है, लेकिन 1000 लोग उस दौड़ में हिस्सा ना ले सके। और अगर फर्ज करें उस दौड़ में 500 लोग हिस्सा लेते हैं, तो वो 500 लोगों के दौड़ने में ख्वाहिश क्या है? इनाम। हर कोई यही चाहता है कि इनाम मैं हासिल करूं, लेकिन आप चाहते हैं कि हर दौड़ने वाला इनाम हासिल नहीं कर पाता। मेरी बात आपको समझ आ रही है? हालेलुया। तो इसलिए याद रखिए कि ये आपके दिल का पुख्ता इरादा है। अगर आप दौड़ में आपको हिस्सा मिल गया है और आप दौड़ में इनाम पाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपका पुख्ता दिली इरादा जरूरी है। आपका दिल, दिमाग, बदन और रूह जो है उस पर मुकम्मल तौर पर वो फोकस करे, यानी आपका ध्यान, आपकी सोच, आपका ख्याल जो है इनाम जीतने पर हो। फिर आपका वो पुख्ता इरादा, जब आप दौड़ में दौड़ेंगे तो यकीनन इनाम पाएंगे। मैंने कहा आप इनाम हासिल करेंगे। हालेलुया, जोर से हालेलुया। लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा? आपको अपना ध्यान इधर उधर की चीजों से हटाना पड़ेगा। आपके बदन पर अगर कोई ऐसी चीजें हैं जो आपकी दौड़ को स्लो कर रही हैं, आपको उन्हें उसमें से, यानी अपने बदन में से निकालना पड़ेगा। क्या ख्याल है आपका? ये बात समझ आ रही है? आपको अपनी जिंदगी से वो तमाम चीजें, वो काम जो आपको रोक रही हैं या आपकी दौड़ को स्लो कर रही हैं, आपको उन्हें निकालना जरूरी है। मिसाल के तौर पर आप जानते हैं तो जो तैयारी करने वाले लोग हैं, यानी दौड़ में इनाम जीतने का इरादा रखने वाले लोग जो हैं, वो अपने वक्त जो है उसका ज्यादा से ज्यादा सर्फ जो है वो अपनी प्रैक्टिस में करते हैं। और उनकी ख्वाहिश होती है कि ऐसी तमाम चीजें जो उनके सामने रुकावट बन रही हैं, वो अपनी जिंदगी से, अपने इर्द गिर्द से उन्हें निकाले। हालेलुया, आप समझ रहे हैं? बिल्कुल इसी तरह रूहानी दौड़ या मसीही दौड़, तो याद रखिए बिल्कुल इसी तरह मसीही दौड़ में भी, मसीही दौड़ क्यों दौड़ रहे हैं आप? क्योंकि आप दौड़ रहे हैं कि आसमान पर चले जाएं, खुदा के फरदोस में आपकी जगह हो। हालेलुया, ये आपकी दौड़ है। और इस दौड़ में भी याद रखें कि सबसे पहले आपको दौड़ का आगाज करना जरूरी है। आप चाहते हैं कि इस दौड़ में मुझे हिस्सा मिले, आप चाहते हैं कि इस दौड़ का आगाज मैं करूं ताकि मैं इनाम पाने वाला बनूं, तो याद कि उसके लिए लाजम है कि वो तमाम चीजें जो आपसे लिपटी हुई हैं और आपको पीछे रख सकती हैं, आपको जरूरी है कि आप उनको अपने आप से, अपनी जिंदगियों से निकालें, यानी दूर करें। हालेलुया। इसलिए याद रखिए, क्योंकि आप जानते हैं कि खुदा यीशु मसीह ने अपने जो पर्सनल शागिर्द थे उनसे ये बड़ी राज की बड़ी जबरदस्त बात कही, ताकि वो कहीं उस दौड़ में फेल ना हो जाएं। दौड़ क्या है? आसमान में दाखिल होना। देखिए यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से ये बात कही, मुकद्दस लूका की इंजील उसका 13वां बाब, मुकद्दस लूका की इंजील उसका 13वां बाब देखिए, जिनके पास बाइबल्स हैं, अगर आप इसकी 24वीं आयत को पढ़ें तो वहां लिखा है, 24वीं आयत मेरे साथ देखिए जिनके पास बाइबल्स हैं, 24वीं आयत में ये बात दर्ज है, उसने उनसे कहा जान फशानी करो। उसने उनसे कहा जान फशानी करो। ये बाइबल में याद रखिए किसने कहा? खुदा यीशु मसीह ने। और किन से कह रहा है? अपने शागिर्दों से। हालेलुया, आपको समझ आ रही है? अगर समझ आ रही जोर से कहिए आमीन। उसने उनसे कहा जान फशानी करो कि तुम दरवाजा से दाखिल हो,
کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ وہ تیرے داخل ہونے کی کوشش کریں گے اور نہ ہو سکیں گے. یہ دروازے میں داخل ہونا ہی ہے، یعنی دوڑ میں شامل ہونا. جیسے میں نے پہلے بتایا کہ بہت سارے لوگ چاہتے ہیں کہ وہ دوڑ میں حصہ لیں، لیکن سب چاہنے والوں کو حصہ نہیں ملتا. یہ بات سمجھ آ رہی ہے؟ بالکل اسی طرح یہاں خداوند یسوع مسیح نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ جانفشانی کرو کہ تنگ دروازہ میں داخل ہی ہو جاؤ، کیونکہ اس میں داخل ہونے کے لیے ہی بتیرے کوشش کریں گے لیکن نہ ہو سکیں گے. یہ یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا ہے. اگر تنگ دروازے میں داخل ہونا اتنا آسان ہوتا، اگر اس مسیحی دوڑ میں شامل ہونا اتنا ہی آسان ہوتا، تو یسوع اپنے شاگردوں سے یہ بات نہ کہتا کہ میں تم سے کہتا ہوں کہ جانفشانی کرو. آپ سن رہے ہیں؟ اس لیے یاد رکھیے کہ اگر ہم دنیا کی چیزیں، دنیا کے کام، اگر ان تمام چیزوں کی طرف، یعنی دنیا کی کرپشن، دنیا کا فریب، اگر ہم ہمارا دھیان دنیا کی محبت، دنیا سے لگاؤ اور اسی طرح دنیا کی غلاظت، دنیا کی گندی چیزیں اور گناہوں کی طرف رہے گا، تو یاد رکھیے ہم کبھی بھی اس دوڑ میں حصہ نہیں لے سکیں گے، دوڑ کا آغاز ہی نہیں کر سکیں گے. اس لیے جو دنیا کی چیزیں چاہتے ہیں، جو تیل اور میں چاہتے ہیں، جو اپنی خواہشات کو پورا کرنا چاہتے ہیں، یاد رکھیے کہ وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے. میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند آپ کو آسمانی چیزوں سے مالا مال کرے تاکہ آپ دوڑ میں شامل ہوں اور جیتنے والے بنے یسوع مسیح کے وسیلہ سے. ہاللویا. میرے ساتھ امثال کی کتاب اس کا 21واں باب، امثال کی کتاب اس کا 21واں باب اور اس کی 17ویں آیت. 17ویں آیت میں لکھا ہے عیاش کنگال رہے گا جو میں اور تیل کا مشتاق ہے مالدار نہ ہوگا. عیاش کنگال رہے گا جو دنیا کی خواہشات پوری کرنا چاہتے ہیں، جو میں نوشی کرنا چاہتے ہیں، جو دنیا کی لذتوں میں کھو جانا چاہتے ہیں. یاد رکھیے کہ وہ کبھی بھی اس دوڑ کا حصہ نہیں بن سکتے، کیونکہ ان کا دھیان دنیا کی دولت پر ہے، کیونکہ ان کا دھیان دنیا کی عیاشی پر ہے، کیونکہ ان کا دھیان جسمانی خواہشات کو پورا کرنے پر ہے. اس لیے جانفشانی کیجئے، آپ بھی جانفشانی کیجئے تاکہ دوڑ میں حصہ لیں اور خداوند دوڑ میں دوڑ کر آپ کو جیتنے میں مدد مہیا کرے گا یسوع مسیح کے وسیلہ سے. ہاللویا. اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس دوڑ میں حصہ لیں تو یاد رکھیے ان تمام چیزوں سے دور بھاگیے، ان تمام چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال دیجیے. تمام بدیوں پر، گناہوں اور اپنی خطاؤں پر پچھتائیے، یعنی توبہ کیجیے، اعتراف کیجیے اور ان کو اپنی زندگی سے ترک کر کے مسیحی دوڑ میں اپنا آغاز کیجیے. خدا آپ کی مدد کرے گا. میں نے کہا خدا آپ کی مدد کرے گا. ہاللویا. اس لیے یاد رکھیے کہ ان دنوں میں یہ دوڑنے والے جو لوگ تھے، یعنی دوڑ کے جو پلیئر تھے، دوڑ میں حصہ لینے والے کھلاڑی جو تھے، وہ اکیلے دوڑتے نہیں تھے. آپ جانتے ہیں کہ دوڑنے والوں کے ساتھ تماشائی ہوتے ہیں، دیکھنے والے ہوتے ہیں. اس لیے ان میں بہت سارے لوگ تو چاہتے تھے کہ یہ جیتے. کیا کہہ رہے ہیں؟ بہت سارے لوگ چاہتے تھے کہ یہ جیت جائے. آپ کو پتہ ہے اپنا اپنا کھلاڑی کی پسند اور ان کا طلب ہوتا ہے. بہت سارے لوگ تو یہ خواہش کرتے ہیں کہ وہ جیت جائے. کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ دوڑ کی بات کر رہا ہوں. اور بالکل اسی طرح روحانی دوڑ میں بھی یاد رکھیے آپ کو کئی لوگ تو چاہتے ہیں کہ آپ جیتیں، یعنی جیسے خدا باپ وہ آپ کو دیکھ رہا ہے. میں ایسا مطلب آپ سوچ سکیں گے آمین. یعنی کہ وہ آپ کو دیکھ رہا ہے اور وہ دیکھ رہا ہے کہ آپ نے دوڑ میں حصہ لے لیا ہے. اب وہ چاہتا ہے کہ آپ جیت جائیں. یسوع مسیح بھی آپ کو دیکھتا ہے جو آپ کا نجات دہندہ بنا، جو آپ کا
آپ کو خلاصی اور نجات بخشنے والا ہے وہ بھی آپ کو دیکھ رہا ہے اور اس کی بھی یہی خواہش ہے کہ آپ جیتے. ہاللیلویا. وہ چاہتا ہے کہ آپ دوڑ آخر تک دوڑتے رہیں تاکہ آپ انعام حاصل کریں. روح القدس یعنی پاک روح جو ہے وہ بھی یہی چاہتا ہے کہ آپ جیتیں. فرشتے بھی چاہتے ہیں کہ آپ دوڑ میں انعام پانے والے ہو جائیں. خدا کے مقدسین، خدا کے لوگ اور منادی کرنے والے تمام خدا کے خادم یہی چاہتے ہیں کہ آپ جیت جائیں. آپ کے ارد گرد کے روحانی لوگ یعنی آپ کے روحانی بہن بھائی یاد رکھیے کہ وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ آپ جیت جائیں. ہاللیلویا. چرچ میں آپ سے محبت کرنے والے لوگ ہمیشہ آپ کی جیت چاہتے ہیں. آپ زور سے آمین. ہاللیلویا. اور وہ چاہتے ہیں کہ آپ روحانی طور پر مضبوط ہو اور دوڑ میں انعام حاصل کریں. آپ انعام حاصل کریں. لیکن یاد رکھیے کہ اس کے برعکس ایک اور گروپ بھی ہے، یعنی ابلیس کے لوگوں کا گروپ، شیطان کا گروپ، بدروحوں کا گروپ، ابلیس کی تاثیروں کا گروپ. آپ جانتے ہیں کہ آپ کو اذیتیں دینے والے، آپ کو تکلیفیں دینے والے لوگوں کا گروپ، وہ تمام لوگ یاد رکھیں کہ جو چاہتے ہیں کہ آپ آسمان پر نہ جائیں، وہ آپ کو جیتتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتے. یہ بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں اور یہی چاہتے ہیں کہ آپ انعام حاصل نہ کریں. وہ یہی چاہتے ہیں کہ آپ ہار جائیں. اب یہ ڈیپینڈ آپ پر ہے کہ آپ کیا چوز کرتے ہیں، آپ کس سائڈ پر جانا چاہتے ہیں. کیا آپ دوڑنے والی یعنی اس دوڑنے والی سائڈ پر جانا چاہتے ہیں جو آخر تک دوڑیں گے؟ کیا آپ انعام حاصل کرنے والے لوگوں کی طرف جا کر دوڑنا چاہتے ہیں یا ہارنے والے یا فیل ہونے والے لوگوں کی طرف؟ یہ بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ اس لیے یاد رکھیے کہ جو فیل یعنی آپ کو فیل ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں وہ ابلیس کے سائڈ ہے. لیکن جو آپ کو انعام آپ کو جتانا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ انعام حاصل کریں، وہ خدا اور خدا کے لوگوں کی سائڈ ہے. آپ کس طرف جائیں گے یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اور آپ کو چاہیے کہ آپ جانتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کی راہ میں حائل ہو سکتی ہیں، جو آپ کی رکاوٹ بن سکتی ہیں تاکہ آپ آسمان پر داخل نہ ہوں. یہ بھی وہ آپ کے برے دوستوں کی صحبت ہو سکتا ہے، وہ سگریٹ ہو سکتا ہے وہ بھنگ یعنی بوٹی ہو سکتا ہے کہ وہ چیز آپ کی بد اخلاقی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ جو غلط جگہوں پر جاتے ہیں یعنی بدکاری کی جگہوں پر، گناہ اور زناکاریوں کی جگہ پر، ہو سکتا ہے کہ وہی چیز ہو جو آپ کی راہ میں رکاوٹ ہے اور وہ آپ کو آسمان میں نہیں جانے دے گی. ہو سکتا ہے کہ آپ کا گمراہ پن، آپ کی برگشتگی، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو آسمان میں جانے سے روک لے. اس لیے آپ غور کیجئے، اپنی زندگی پر غور کیجئے کہ کوئی ایسی چیز آپ کو روک نہ لے. ہو سکتا ہے کہ یہ چیزیں آپ کے پختہ ارادے میں کمزوری پیدا کرتی ہوں. ہو سکتا ہے کہ آپ جانا تو چاہتے ہیں آسمان پر، آپ کوشش تو کرتے ہیں، لیکن ہر دفعہ آپ کی کوئی مصروفیت، آپ کے برے دوستوں کی صحبت، آپ کی کوئی بری عادت یا آپ کی کوئی بری وہ خواہش جو آپ چھوڑنا نہیں چاہتے، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو روک رہی ہے اور وہ آپ کو اجازت نہیں دیتی کہ آپ آگے بڑھیں. لیکن یاد رکھیے اگر آپ آسمان میں داخل ہونا چاہتے ہیں تو اس رکاوٹ پر غالب آ جائیے. اگر آپ رکاوٹ پر غالب آئیں گے خدا آپ کی مدد کرے گا. میں نے کہا خدا آپ کو آگے بڑھائے گا. ہاللیلویا. اس لیے لیکن رسالت جن کے پاس بائبلز ہیں، یہ آپ کا زور ہے، آپ کی کوشش ہے، آپ کی جانفشانی ہے. اگر آپ محنت کریں گے، اگر آپ ان چیزوں پر غالب آ کر آگے بڑھیں گے تو خدا یقیناً آپ کو آسمان میں عزت کے ساتھ داخل کرے گا. سوچ آمین. ہاللیلویا.
हालेलुया। मुकद्दस मत्ती की इंजील, इताली जिनके पास बाइबल्स हैं, उसका 11वां बाब और 12वीं आयत। मुकद्दस मत्ती की इंजील 11वां बाब और उसकी 12वीं आयत। 12वीं आयत में यूं लिखा है, और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के दिनों से अब तक आसमान की बादशाही पर जोर होता रहा है और जोर आवर उसे छीन लेते हैं। अगर आपके इरादे में जोर है तो आप यकीनन हर रुकावट पर गाली पाएंगे। अगर आसमान में दाखिल होने के इरादे का आपके अंदर पुख्तगी है तो कोई ख्वाहिश आपको रोकने नहीं पाएगी। आप जिस्मानी ख्वाहिशात पर गाली पाएंगे, आप दुनिया की चीजों पर गाली पाएंगे। जोर से भी आमीन, हालेलुया। क्योंकि अगर आप गालिब आना चाहते हैं तो आप गालिब आएंगे। आपको समझ आइए? अगर आप चाहते हैं, दिल से चाहते हैं कि मैं गालिब आना चाहता हूं, तो आप गालिब आएंगे। मैंने कहा आप गालिब आएंगे। खुदावंद आपको गालिब आने के लिए हर सहूलत, हर बरकत और हर नेमत बख्शेगा, क्योंकि खुदा ने आपको गालिब आने के लिए ही चुना है। जोर से आमीन, हालेलुया। इसलिए याद रखिए कि खुदा का कलाम फरमाता है, वो आपको गालिब आने के लिए ताकत बख्शता है, वो आपको कब्जा कर लेने के लिए कुव्वत और जोर और फरिश्तों की फौजें आपके साथ रखता है। वो रूह कुद्दस की कुव्वत आपको देता है ताकि आप अबलीस पर, अबलीस के कामों पर, जिस्मानी ख्वाहिशों पर, इस दुनिया और अपनी हर तरह की बुरी आदत पर गालिब आए। अगर आप आना चाहेंगे तो यकीनन आप गालिब आएंगे। देखिए मेरे साथ इनके पास बाइबल्स हैं। पहला तीमुथियुस, मुकद्दस पौलुस रसूल का पहला था तीमुथियुस के नाम। देखिए जिनके पास बाइबल्स हैं, पहला तीमुथियुस उसका 6वां बाब और उसकी 12वीं आयत। 12वीं आयत में यूं लिखा है, ईमान की अच्छी कुश्ती लड़। ईमान की अच्छी कुश्ती लड़, उस हमेशा की जिंदगी पर कब्जा कर ले। उस हमेशा की जिंदगी पर कब्जा कर ले जिसके लिए तू बुलाया गया था। खुदा ने आपको बुलाया है। आप कब्जा करना चाहेंगे तो खुदा कब्जा करने के लिए हर सहूलत आपको बख्शेगा। आप कब्जा करना चाहेंगे तो आप कर लेंगे, हालेलुया। और बहुत से गवाहों के सामने अच्छा इकरार किया था। अगर आपका इरादा पुख्ता है, अगर आप सचमुच गालिब आना चाहते हैं, अगर आप आसमान के अंदर दौड़ने वाली दौड़ में जीतना चाहते और इनाम पाना चाहते हैं तो यकीनन आप इनाम पाएंगे, हालेलुया। जोर से कहिए हालेलुया। क्योंकि आप, मैं, सब मसीही, हम जानते हैं कि हम मसीही दौड़ रहे हैं। इसलिए लाजम है कि हमें इस बात का यकीन हो कि हमने इस जलाल में आखिर तक दौड़ना है, हालेलुया। अगर आप आखिर तक दौड़ेंगे, यानी अगर आप इनाम पाएंगे, तो याद रखिए आपका हर बरकत आपका इंतजार कर रही है। खुदा का जलाल आपका इंतजार कर रहा है। आसमान की बादशाही आपका इंतजार कर रही है। हमेशा की जिंदगी आपका इंतजार कर रही है। जोर से भी आमीन, हालेलुया। आप यकीनन हमेशा की जिंदगी में दाखिल होंगे। आप बरकत पाएंगे, आप गालिब आएंगे, आप इनाम जीतने वाले बनेंगे। लेकिन याद रखिए, इनाम पाने के लिए, दौड़ने के लिए दौड़ का आगाज जरूरी है। दौड़ में हिस्सा लेने के लायक होना जरूरी है। आप समझ रहे हैं? देखिए मेरे साथ, बहुत सारे जो जीते हैं, अगर हम उन पर निगाहें रखें, बहुत सारे जो गालिब आए हैं, अगर हम उनको अपनी नजर में रखें तो यकीनन अगर वो जीते हैं तो आप भी जीतेंगे। मैंने कहा अगर पौलुस रसूल जीता है तो आप भी जीतेंगे। अगर अब्राहम जीता है तो आप भी जीतेंगे। अगर एलिया गालिब आया है तो आप भी गालिब आएंगे। अगर खुदा का इकलौता बेटा यीशु मसीह नासरी वो गालिब आया है तो आप भी गालिब आएंगे। मैंने कहा आप भी गालिब आएंगे। लेकिन मेरे साथ इब्रानियों उसका 12वां बाब और उसकी पहली और दूसरी आयत,
इब्रानियों उसका 12वां बाब उसकी पहली और दूसरी आयत लिखा है, बस जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बातिल हमें घेरे हुए है, तो आओ हम भी हर एक बोझ और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दौड़े जो हमें दरपेश है। दूसरी आयत में लिखा है, और ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहे, जिसने उस खुशी के लिए जो उसकी नजरों के सामने थी शर्मिंदगी की परवाह ना करके शरीर का दुख सहा और खुदा के तख्त की दाहिनी तरफ जा बैठा। आप भी जा बैठेंगे, आप भी यीशु मसीह के साथ तख्त पर जा बैठेंगे। आप तो गाली पाएंगे, आप तख्त पर बैठा बैठेंगे। हालेलुया, हालेलुया। इसलिए याद रखिए, अपने आप को इसके लिए तैयार कीजिए कि आप दौड़ में हिस्सा लें। हालेलुया। इसलिए आज शाम आपके पास अच्छा वक्त है। अपने बदन की तरफ देखिए, अपनी जिस्म की तरफ देखिए, अपनी रूह की तरफ देखिए, अपनी जिंदगी की तरफ देखिए, झांकिए अपने अंदर, अपने दिल के अंदर देखिए कि कौन सी चीजें हैं जो मेरी दौड़ में हिस्सा लेने से मुझे रोक रही हैं, जो मेरी रुकावट है। तो अच्छे दौड़ने वालों की मानिंद अगर आप वाकई ही उसमें हिस्सा लेना चाहते हैं, अगर आप वाकई ही उसमें जीतना चाहते हैं, तो आज उन चीजों को अपनी जिंदगियों से खारिज कीजिए। हालेलुया। आइए अपनी आंखें बंद कीजिए, अपने सर को झुकाइए और खुदा से मांगना शुरू कीजिए, खुदा से अपील करना शुरू कीजिए। खुदा से कहिए कि मैं दौड़ में हिस्सा लेना चाहता हूँ। खुदा बाप, वो तमाम चीजें, वो तमाम काम, वो तमाम बातें, वो तमाम रुकावटें जो मुझे हिस्सा लेने से रोक रही हैं, आपकी जिंदगी से खारिज कर दे। इकरार कीजिए अपनी तमाम खताओं का, इकरार कीजिए अपने तमाम गुनाहों का, इकरार कीजिए अपनी कमजोरियों का, और उन कमजोरियों, उन खताओं, उन गुनाहों को जो आपकी जिंदगी में, आपके दिल में मौजूद है, आज उन्हें निकाल दीजिए, अपनी जिंदगी से खारिज कर दीजिए। खुदा आपको, अगर आप दौड़ में हिस्सा लेंगे तो वो जीतने वाला बनाएगा। दुआ कीजिए, सब दुआ करें, सब दुआ करें अपने अपने